तो इस वीडियो में मैं एक्सप्लेन करूंगा कंटिंजेंसी आर्गुमेंट को। इस आर्गुमेंट को फिलॉसफी के अंदर खुदा की एग्जिस्टेंस को प्रूव करने के लिए सबसे स्ट्रॉन्ग आर्गुमेंट माना जाता है। यूं तो ये आर्गुमेंट 1000 साल पुराना है। इब्ने सीना ने सबसे पहले इस आर्गुमेंट को प्रेजेंट किया था, मगर इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, इंडिया पाकिस्तान में ये आजकल आर्गुमेंट ज़बान ज़द-ए-आम है, बहुत मशहूर हो चुका है मुफ्ती शमाइल और जावेद अख्तर की डिबेट के बाद। मगर बात यह है कि जो थियस्ट हैं वो ये कह रहे हैं कि चूंकि जावेद अख्तर को इस आर्गुमेंट का पता नहीं था, इसलिए एथियज्म का सारा मुकदमा जो है वो फेल हो चुका है और हम जीत चुके हैं। और अब एथियस्ट के पास कोई गुंजाइश नहीं रह गई कि वो खुदा का इनकार कर सकें। जबकि दूसरी तरफ एथियस्ट जब कोई वीडियो बनाते हैं तो वो कह रहे हैं कि ये 1000 साल पुराना आर्गुमेंट था, कोई वजन नहीं है इसके अंदर, इसके काउंटर आर्गुमेंट्स आ चुके हैं, और वो अपनी वीडियो का आगाज काउंटर देने से करते हैं। जबकि असल में ये आर्गुमेंट कहता कि इस पे कोई बात नहीं कर रहा, और लोग इस आर्गुमेंट को कंफ्यूज भी कर रहे हैं कॉस्मोलॉजिकल आर्गुमेंट के साथ, फर्स्ट कॉज आर्गुमेंट के साथ, जिसे कलाम कॉस्मोलॉजिकल आर्गुमेंट भी कहते हैं। आज की इस वीडियो में मैं कंटिंजेंसी आर्गुमेंट को एक्सप्लेन करूंगा और साथ ही साथ ये भी बताऊंगा कि आखिर ये कलाम कॉस्मोलॉजिकल आर्गुमेंट से या फर्स्ट कॉज आर्गुमेंट से किस तरह डिफरेंट है। तो कंटिंजेंसी आर्गुमेंट को समझने के लिए वर्ड कंटिंजेंट को समझना जरूरी है। कंटिंजेंट से मुराद है कंडीशनल, बस आपने इतना ज़हन में रखना है। अब कंटिंजेंसी आर्गुमेंट के मुताबिक दो तरह की एग्जिस्टेंस होती हैं, यानी दो तरह के वजूद होते हैं। पहले आते हैं कंटिंजेंट बीइंग्स। ये वो वजूद है, ये वो एग्जिस्टेंस है जो अपनी एग्जिस्टेंस के लिए, अपने वजूद के लिए किसी एक्सटर्नल फैक्टर पे डिपेंड करती है। मिसाल के तौर पे आप और मैं, हम डिपेंड करते हैं अपने वालिदैन पर। इसी तरह बादल जो हैं वो डिपेंड करते हैं वाटर एवेपोरेशन के प्रोसेस पर, कूलिंग और कंडेंसेशन पर। हत्ता कि कायनात की तमाम चीज़ें जो हैं वो कंटिंजेंट बीइंग्स हैं, वो अपनी वजूद के लिए किसी एक्सटर्नल फैक्टर पर, किसी एक्सटर्नल एक्सप्लेनेशन पर डिपेंड करते। जबकि जो नेसेसरी बीइंग्स हैं ये वो वजूद है जो अपनी वजूद के लिए, अपनी एग्जिस्टेंस के लिए किसी एक्सटर्नल फैक्टर पर डिपेंड नहीं करता। उसकी जो एग्जिस्टेंस है वो उसकी नेचर में ही है, और उसकी नेचर ही उसकी एग्जिस्टेंस को एक्सप्लेन करती है। मैथमेटिकल ट्रूथ्स को अमूमन समझा जाता है कि नेसेसरी ट्रूथ्स हैं। मिसाल के तौर पे 2+2=4, ये एक मैथमेटिकल ट्रूथ है। ये अपनी एग्जिस्टेंस के लिए किसी एक्सटर्नल फैक्टर पर डिपेंड नहीं करता। अब ये और बात है कि बहुत से फिलोसफर्स और मैथमेटिशियंस के यहाँ ये डिबेट है कि आखिर मैथ्स जो है, मैथमेटिकल ट्रूथ्स जो हैं वो इंसान की मेंटल कंस्ट्रक्ट है, इंसान ने उन्हें बनाया है या सिर्फ डिस्कवर किया है। मगर अभी के लिए हम मान के चलेंगे कि एग्जाम्पल के तौर पर मैथमेटिकल ट्रूथ्स जो हैं वो नेसेसरी बीइंग्स हैं। अब कायनात की तमाम तर चीज़ें लेकिन जो हैं, दरख्त, चिंद, परिंद, इंसान, पहाड़, जमीन, गैलेक्सीज, प्लैनेट्स, ये अपनी एग्जिस्टेंस के लिए किसी दूसरे एक्सटर्नल फैक्टर पर डिपेंड करते हैं। और अगर कायनात की जो भी हमने अभी तक मुतालिया किया है, उन वो तमाम चीज़ें कंटिंजेंट बीइंग्स हैं, वो अपनी एक्सप्लेनेशन के लिए किसी एक्सटर्नल फैक्टर पर डिपेंड करते हैं। इसी से एक्सट्रैपोलेट किया जाता है कि अगर यूनिवर्स की तमाम चीज़ें कंटिंजेंट बीइंग्स हैं तो फिर जाहिर बात है कि यूनिवर्स भी एक कंटिंजेंट बीइंग होगा, वो भी अपनी एक्सप्लेनेशन के लिए डिपेंड करता है किसी एक्सटर्नल फैक्टर पर। अगर हम उस एक्सटर्नल फैक्टर तक पहुंच जाएं और वो भी आखिर में कंटिंजेंट बीइंग हो, तो हमें उसकी भी एक्सप्लेनेशन चाहिए होगी, और हमें पीछे से पीछे जाना पड़ेगा। जहां पर हम रुकेंगे वो नेसेसरी बीइंग होगा, और वो बीइंग अपनी एग्जिस्टेंस के लिए किसी कंटिंजेंट बीइंग का मोहताज नहीं होगा या किसी और एक्सटर्नल फैक्टर का मोहताज नहीं होगा, बल्कि उसकी नेचर में ही उसकी एग्जिस्टेंस की एक्सप्लेनेशन होगी। और नेसेसरी बीइंग का होना जरूरी है, और वही नेसेसरी बीइंग तमाम कंटिंजेंट बीइंग्स की एग्जिस्टेंस को एक्सप्लेन करेगा, और वो नेसेसरी बीइंग जो है वो गॉड है। ये एक कंटिंजेंसी आर्गुमेंट ये कहता है। अब अगर आगे से सवाल उठ जाए कि अगर यूनिवर्स एटर्नल हो या इन्फिनिट रिग्रेस पॉसिबल है, तो ये एथियस्ट ये सवाल उठाते हैं कि अगर ये दो सवाल अगर हम उठा दें तो आर्गुमेंट फेल हो जाता है। तो ऐसा हरगिज नहीं है। चाहे यूनिवर्स एटर्नल हो या इन्फिनिट रिग्रेस पॉसिबल हो, तो भी कंटिंजेंट आर्गुमेंट जो है वो अपनी वजन जो है वो बरकरार रखता है। इस पे बात करते हैं आगे, ये कैसा होता है। तो अमूमन ये कन्फ्यूजन पाई जाती है कि कंटिंजेंसी आर्गुमेंट को मिक्स किया जाता है कलाम कॉस्मोलॉजिकल आर्गुमेंट से। कलाम कॉस्मोलॉजिकल आर्गुमेंट को समझेंगे हम पहले, लेकिन उसको समझने से पहले उसका एक बैड वेरिएंट जो है वो थियस्ट प्रेजेंट करते हैं, जो कि यूं चलता है कि तमाम चीजों का कोई ना कोई कॉज होता है, तो यूनिवर्स का भी एक कॉज है, तो यूनिवर्स का जो कॉज है वो खुदा है। ये एक बैड वेरिएंट है कलाम कॉस्मोलॉजिकल आर्गुमेंट का, क्योंकि आगे से सवाल आता है कि हर चीज का कोई ना कोई कॉज होता है, तो फिर खुदा का क्या कॉज है। तो ये एक बैड वेरिएंट है। कलाम कॉस्मोलॉजिकल आर्गुमेंट ये नहीं कहता कि हर चीज का एक कॉज होता है, वो ये कहता है एवरीथिंग दैट बिगिन टू एग्जिस्ट हैज अ कॉज, यानी वो चीजें जो वजूद में आती हैं, जो पैदा होती हैं, उनका कोई ना कोई कॉज होता है। चूंकि यूनिवर्स जो है वो बिगिन टू एग्जिस्ट, वो वजूद में आया है बिग बैंग के बाद, तो इसलिए उसका कोई ना कोई कॉज होना चाहिए, और वो कॉज जो है वो खुदा है। ये कलाम कॉस्मोलॉजिकल आर्गुमेंट कहता है।
اب اگر کہہ دیا جائے آگے سے کہ یونیورس جو ہے وہ اٹرنل ہے یا انفینٹ ریگریس بھی تو پاسبل ہے، آپ رکتے کیوں ہیں نیسیسری بینگ پہ؟ انفینٹ ریگریس بھی پاسبل ہے اور یونیورس بھی اٹرنل اگر ہو تو وہ اس کی شروعات ہوئی نہیں، جب شروعات ہوئی نہیں تو آپ کا آرگومنٹ فیل ہو جاتا ہے کہ ایوری تھنگ دیٹ بگنس ٹو ایگزسٹ ایز اے کوز، تو یونیورس بگننگ آئی نہیں یونیورس کے اندر، تو یہ آرگومنٹ فیل ہو جاتا ہے۔ مگر اس کو کنفیوز کیا جاتا ہے کنٹینجنسی آرگومنٹ کے ساتھ۔ کنٹینجنسی آرگومنٹ کے مطابق اگر یونیورس اٹرنل ہو یا چاہے انفینٹ ریگریس پاسبل ہو میتھمیٹیکلی اور فزیکلی بھی اگر پاسبل ہو انفینٹ ریگریس، تو بھی یہ آرگومنٹ فیل نہیں ہوتا۔ وہ کیسے؟ اس پہ چلتے ہیں۔ امیجن کریں آپ ایک آئرلینڈ پہ ہیں، اس آئرلینڈ پہ آپ کو ایک کتاب ملتی ہے، وہ کتاب کوئی عام کتاب نہیں ہے، اس میں نہ تو فرنٹ کور ہے نہ بیک کور ہے، اور آپ پیج پلٹاتے جاتے ہیں اور وہ کتاب چلتی رہتی ہے اور وہ کتاب کا کوئی اینڈ نہیں، اور اس کتاب کے اندر پہلے پیج پہ لکھا ہوا ہے نمبر 2، اگلے پیج پہ لکھا ہوا ہے نمبر 4، اگلے پیج پہ لکھا ہوا ہے نمبر 6، تو ایک انفینٹ ایون نمبرز کی ایک سیریز ہے جو چلتی چلی جا رہی، 8 10 12 14 چلتی چلی جا رہی۔ اگر آپ سے کوئی پوچھے کہ یہ 100 ورڈ کہاں سے آیا اس پیج کے اندر، تو آپ کہیں گے اس کی ایکسپلینیشن 98 ہے نا، پیچھے ایکسپلین کرتا ہے 100 کو۔ اگر یہ بک چلتی چلی جائے اور انفینٹ نمبر سیریز ہو، اس کے اندر ایون نمبرز کی انفینٹ سیریز ہو، تو بھی یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ آخر یہ بک جو ہے یہ اوڈ نمبر پر مشتمل کیوں نہیں ہے، 1 3 5 7 نمبرز پر مشتمل کیوں نہیں ہے؟ آخر یہ کتاب نمبر سیریز پر ہی کیوں مشتمل ہے، یہ جیومیٹری کی کتاب کیوں نہیں ہے؟ تو ان تمام سوالوں کا جواب انفینٹ ریگریس نہیں دیتا۔ اگر انفینٹ ریگریس موجود بھی ہے تو وہ کیوں موجود ہے، اس کی بھی کوئی نہ کوئی ایکسپلینیشن چاہیے ہوگی، اور وہ ایکسپلینیشن اس بک کے باہر ایگزسٹ کرے گی کہ وہ کتاب کا آتھر کون ہے۔ اسی طرح یونیورس جو ہے اگر انفینٹی سے بھی وہ چلتا چلا آ رہا ہے تو بھی اس کی کوئی نہ کوئی ایکسپلینیشن چاہیے ہوگی، اور وہ ایکسپلینیشن جو ہوگی اس کا نیسیسری بینگ ہونا ضروری ہے۔ تو اس طرح اگر یہ یونیورس انفینٹ بھی ہو اور چاہے اٹرنل بھی ہو تو بھی اس کی ایکسپلینیشن چاہیے ہوگی کہ آخر یونیورس اسی طرح ہی کیوں ہے جس طرح یہ ہے، اور گریوٹی ایک خاص نمبر ہے گریوٹی کا، وہی کیوں ہے، اگر وہ نہ ہوتا تو یہ پوری کائنات ایگزسٹ ہی نہ کرتی، یہ اس دنیا کے اندر ایوولوشن کیوں پاسبل ہو پایا، اور روشنی کیوں ہے اس یونیورس کے اندر، پورا ڈارک یونیورس بھی تو ہو سکتا تھا۔ یہ وہ تمام سوالات ہیں جو ایکسپلینیشن مانگتے ہیں، وہ ایکسپلینیشن ساری نیسیسری بینگ کے تھرو پاسبل ہو پاتی۔ تو اس طرح چاہے یونیورس جو ہے وہ انفینٹ ہو یا اٹرنل ہو تو بھی ایک ایکسپلینیشن چاہیے ہوگی، اور وہ ایکسپلینیشن جو ہے وہ نیسیسری بینگ کے علاوہ اور کچھ نہیں ہو سکتا۔ اب ایک نیسیسری بینگ کی ایگزسٹنس تو اس آرگومنٹ کے تھرو پروو ہو جاتی ہے، مگر اس سے یہ کہنا کہ ایتھیزم کا سارا مقدمہ فیل ہو چکا ہے، یہ بڑی ڈس آنیسٹ بات ہے، کیونکہ اس پہ بھی بہت سے آرگومنٹ دیے جا سکتے ہیں، اور کیا یہ آرگومنٹ پروو نہیں کرتا؟ یہ آرگومنٹ ایک نیسیسری بینگ کا ہونا تو پروو کرتا ہے، مگر وہ نیسیسری بینگ کے ایٹریبیوٹس کیا ہیں، اس کے کریکٹرسٹک کیا ہیں، وہ پرسنل گاڈ جو ریلیجیس لوگ کہتے ہیں کہ وہ ایک گاڈ پرسنل ہے، یا وہ کسی پرٹیکولر مذہب کا خدا بھی ثابت نہیں کرتا یہ آرگومنٹ۔ سب سے پہلی بات یہ ہے۔ دوسری بات کہ وہ گاڈ ایول بھی تو ہو سکتا ہے، یہ آرگومنٹ تو صرف ایک نیسیسری بینگ کی ایگزسٹنس کو پروو کرتا ہے، جبکہ ہم کائنات میں دیکھتے ہیں بہت سا ایول پایا جاتا ہے، نیچرل ڈیزیزز پائی جاتی ہیں، ارتھ کو ایک ساتھ ہیں، تو ہیومن ایول کے ایکسپلینیشن تو یہ ہو سکتی ہے کہ انسان کو فری ول دی گئی ہے، لیکن جو نیچرل ایولز ایگزسٹ کرتے ہیں اس کی ایکسپلینیشن نہیں دی جا سکتی اس آرگومنٹ کے تھرو۔ تو یہ آرگومنٹ اگر ہم دیکھیں کہ نیسیسری بینگ کا ہونا ضروری ہے، یونیورس ہمیں کہتا ہے، تو یونیورس ہمیں یہ بھی کہتا ہے کہ وہ گاڈ ایول بھی ہو سکتا ہے۔ تو یہ دو بنیادی چیزیں بھی سامنے آ سکتی ہیں، اور بھی بہت سے کاؤنٹر آرگومنٹ دیے جا سکتے ہیں، وہ اس ویڈیو کا پرپس نہیں ہے۔ اس ویڈیو کا پرپس صرف یہ تھا کہ کنٹینجنسی آرگومنٹ آخر کہتا کیا ہے، وہ کیا پروو کرتا ہے، اور کس طرح وہ کلام کوزمولوجیکل آرگومنٹ سے ڈیفرنٹ ہے، اور اس کے کاؤنٹر آرگومنٹس میں چند میں نے آپ کو بتایا، وہ کسی اور ویڈیو میں پریزنٹ کریں گے۔ انٹرسٹنگلی کنٹینجنسی آرگومنٹ کو پریزنٹ تو یوں تو کیا تھا سب سے پہلے ابن سینا نے، جو اسلامک گولڈن ایج کے ایک فلاسفر تھے، مگر پھر اس کو تھامس ایکوینس جو کہ کرسچن فلاسفر تھے انہوں نے اڈیپٹ کیا اور کرسچن تھیولوجی کے حساب سے اس کو ایڈجسٹ کیا۔ پھر لائبنٹز نے دوبارہ سے اس آرگومنٹ کو پریزنٹ کیا، اور جو ماڈرن فارم ہے کنٹینجنسی آرگومنٹ کی وہ ایٹریبیوٹ کی جاتی ہے جرمن فلاسفر لائبنٹز کے ساتھ ہی۔ اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ ارسطوٹل کا ان مووڈ موور کا جو آرگومنٹ تھا وہ کنٹینجنسی آرگومنٹ ہے یا نہیں، یا اس ان مووڈ موور کے آرگومنٹ نے کس طرح انسپائر کیا کنٹینجنسی آرگومنٹ کو، اور ابن سینا نے وہاں سے انسپریشن لے کے کنٹینجنسی آرگومنٹ کو پریزنٹ کیا۔ اگر وہ پریزنٹ کر چکے تھے تو تھامس ایکوینس کو کیا پڑی تھی آرگومنٹ پریزنٹ کرنے کی، تو انہوں نے کرسچن تھیولوجی کے حساب سے اس کو ایڈجسٹ کیا، اور جو ابن سینا کا خدا تھا اس کے پاس چوائس نہیں تھی کہ وہ دنیا بناتا، بلکہ اس کی نیچر میں ہی ہے کہ وہ ایگزسٹنس کو اس کی وجہ سے پاسبل ہو پائی۔ مثال کے طور پہ سورج
सूरज जो है वो बाय चॉइस रोशनी नहीं देता, बल्कि उसकी नेचर में है कि उसने रोशनी देनी है। इसी तरह जो इब्ने सीना का खुदा था, उसके पास चॉइस नहीं थी, उसने चॉइस के थ्रू ये दुनिया, ये कायनात नहीं बनाई, बल्कि उसकी नेचर में ही है और उसने बना दी। तो इब्ने सीना के इसी खुदा के तस्वर को इमाम गजाली ने क्रिटिसाइज किया था, जो कि बाद में कहा जाता है कि उन्होंने फिलोसफर्स पर जो है वो फतवे लगाए। तो वो पर्टिकुलर जो करेक्टरिस्टिक प्रेजेंट कर रहे थे इब्ने सीना, तो वो उस पर तनकीद थी, और कोई भी मुस्लिम थियोलॉजी के खिलाफ भी ये बात जाती है। फिर अगर थॉमस एक्वाइनस उसे एक बाय चॉइस, उनके मुताबिक खुदा ने बाय चॉइस इस दुनिया को बनाया, और लेबनिट्स जो कि खुद भी एक क्रिश्चियन फिलोसफर थे, तो उन्होंने दोबारा से इस आर्ग्यूमेंट को क्यों प्रेजेंट किया, ये भी एक बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है। बेसिकली लेबनिट्स ने एक और सवाल उठाया कि वाई देयर इज समथिंग रादर देन नथिंग, कि कायनात जो है वो कायनात क्यों है, कुछ नई भी हो सकती थी, तो अगर है तो उसकी एक्सप्लेनेशन चाहिए होगी। उन्होंने कॉन्सेप्ट दिया था प्रिंसिपल ऑफ सफिशिएंट रीजन, कि हर चीज की कोई ना कोई एक्सप्लेनेशन होनी चाहिए, और वो एक्सप्लेनेशन या तो उसके अंदर मौजूद होगी, उसकी नेचर के अंदर, या बाहर एग्जिस्ट कर रही होगी। तो हमारी, उनके मुताबिक हमारी सारी कायनात जो है वो अपनी एक्सप्लेनेशन उसके बाहर होनी चाहिए, और कहीं ना कहीं हमें रुकना पड़ेगा, जहाँ पे हम रुकेंगे वो नेसेसरी बीइंग होगा। और उसने बाय चॉइस कायनात को इसी तरह बनाया, इसके ग्रेविटेशनल कांस्टेंट जो है वो एक वैल्यू जो है वो वही है, तो ये दुनिया मुमकिन हो पाई। खुदा के पास लेबनिट्स के मुताबिक बहुत सी चॉइसेस थी, वो कोई भी यूनिवर्स बना सकता था, वो ऐसा यूनिवर्स भी बना सकता था जिसमें ईवल एग्जिस्ट ही ना करती। बहुत सी चॉइसेस थी खुदा के पास, किसी तरह का भी यूनिवर्स बनाया जा सकता था, लेकिन ये जो यूनिवर्स है ये बेस्ट पॉसिबल यूनिवर्स है। लेबनिट्स के मुताबिक वी लिव इन बेस्ट ऑफ ऑल पॉसिबल वर्ल्ड्स। अब बहुत से काउंटर आर्गूमेंट्स प्रेजेंट किए जा सकते थे कंटिजेंसी आर्गूमेंट के खिलाफ, उस पर मैं फिर किसी और दिन वीडियो बनाऊंगा। आप भी अपनी राय का इजहार कर सकते हैं कि आपको कितना क्लियर हुआ कंटिजेंसी आर्गूमेंट, और आपके मुताबिक कौन कौन से काउंटर आर्गूमेंट्स हैं कंटिजेंसी आर्गूमेंट में, क्या क्या वीकनेसेस हैं इस आर्गूमेंट के अंदर। थैंक यू।